आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है। आज का वजीफ़ा बड़ा ही ख़ास है। एक ऐसी तस्बीह के हवाले से है कि अगर आप रात में ये तस्बीह करते हैं और सुबह के वक्त में अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होते हैं। बेशक आप जानते हैं कि रिस्क के दरवाज़ों का मालिक सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। अल्लाह ताला ख़ुद कुरान करीम में फ़रमाते हैं कि मैं जिस पर चाहता हूँ रिस्क के दरवाज़ों को खोल देता हूँ, जिसके लिए चाहता हूँ एक मिकदार के बराबर कर देता हूँ। आज का अमल बड़ा ही ख़ास है इंशाअल्लाह ताला, जो आपको तमाम तर मुश्किलात से निकालेगा, आपकी तरफ रिस्क के दरवाज़ों को इंशाअल्लाह खुलवा देगा। बेशक अल्लाह करीम ही वो ज़ात है जो इंसान के रिस्क को कुशादा करते हैं। आपने करना क्या है कि आपने रात को आपने ये एक तस्बीह है, पारा नंबर 25 सूरह शोरा की आयत नंबर 19 है। अल्लाहु लतीफ़ुम बिइबादिही यर्ज़ुकु मन यशाअ वहुवल कवियुल अज़ीज़। ये एक आयत है। और उसके अलावा जो एक तस्बीह आपने करनी है वो है या हय्यु या क़य्यूम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये आपने तस्बीह करनी है इंशाअल्लाह ताला। ये जो पारा नंबर 25 की सूरह शोरा की आयत नंबर 19 है, इसको आपने 21 मरतबा पढ़ना है। और अव्वल आखिर आपने 11 मरतबा आपने दुरूद पाक पढ़ना है। शुरू में 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें, अल्लाहु लतीफ़ुम बिइबादिही यर्ज़ुकु मन यशाअ वहुवल कवियुल अज़ीज़। इसको आपने पढ़ना है 21 मरतबा। फिर उसके बाद आपने एक तस्बीह या हय्यु या क़य्यूम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह की करनी है। इंशाअल्लाह ताला आप इससे देखेंगे कि अल्लाह ताला आप पर किस तरह से गैब से अल्लाह ताला रिस्क के दरवाज़े आप पर खोल देंगे। आपकी हर परेशानी इंशाअल्लाह हल होगी। बेशक अल्लाह करीम अगर आप पर रिस्क के दरवाज़े खोल दें तो कोई इसको बंद नहीं कर सकता, और अल्लाह बंद कर दे तो कोई खोल नहीं सकता। बेशक वो लोग जो चाहते हैं कि दुनियावी तौर पर अल्लाह करीम उनके तमाम तर जो रिस्क के मामलात हैं, कारोबार में तंगी है, तो इंशाअल्लाह उनको चाहिए कि ये वजीफ़ा आज से ही शुरू कर दें। इसकी बरकत से अल्लाह अज़्ज़ व जल इनको गनी फरमा देंगे, ऐसी जगह से रिस्क अता फरमाएंगे कि उन्हें पता भी नहीं चलेगा। हालांकि पहले वो मुफलिस और हाजतमंद हैं, लेकिन अल्लाह ताला इस वजीफ़ा की बरकत से उनको दिन दूनी रात चौगनी तरक्की अता कर देंगे। ये बहुत ही खूबसूरत अमल है। आप जो भी अमल करें उसको यकीन के साथ किया करें। बेशक अल्लाह करीम ही हैं जो आपको तमाम मुश्किलों से निकालने पर कादिर, आपकी तमाम तर मामलात में हिफाजत करने वाले, आपकी हिमायत करने वाले वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। उसके सिवा कोई ऐसा नहीं जो आपकी ज़िंदगी को तपते सहरा से निकाल कर, बेशक अल्लाह करीम ही उसको बाग़बान में और बागों में बदलने पर कादिर हैं। बेशक अल्लाह ही वो ज़ात है जो आपको कांटों से फूलों पर लाने पर कादिर, आपकी हर मुश्किल को आसान करने पर कादिर। अल्लाह के सिवा कोई नहीं है। अल्लाह करीम अगर आपको छोड़ दें तो कोई नहीं है जो आपको जो है अंधेरों से निकाल सके या आपकी परेशानियों को ख़त्म कर सके। ये मुख्तसर सा अमल, मैं आपसे बहुत ही मुख्तसर अमल ज़िक्र करती हूँ, और ये कुरान करीम की आयत का अमल है। आपने इसको इंशाअल्लाह यकीन के साथ करना है, और इस यकीन के साथ कि बेशक अल्लाह करीम मुझे ज़रूर अता फ़रमाएंगे, मेरी परेशानियों को ख़त्म फरमाएंगे। और ये जो तस्बीह है जो मैंने आपसे ज़िक्र की है, या हय्यु या क़य्यूम, ये भी बेशक अल्लाह करीम के इसमें आज़म में से है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, इसके हवाले से भी आप जानते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 99 बीमारियों का इलाज है, और सबसे जो कम दर्जे की बीमारी है वो गम है। और इंसान को गम किसी भी चीज़ का हो सकता है, रिस्क रोज़ी का हो सकता है, हाजात के पूरे ना होने का हो सकता है। तो आप इसको किसी भी मकसद के लिए पढ़ेंगे, इंशाअल्लाह आपको इस मकसद में कामयाबी हासिल होगी। बेशक अल्लाह करीम हर चीज़ का इल्म रखने वाले हैं। अल्लाह करीम चाहते हैं तो बढ़ा देते हैं। बाज़ औक़ात इंसान के जो नसीब में वो रिस्क नहीं होता, लेकिन उसके कुछ आमाल ऐसे होते हैं जिसकी वजह से उसके रिस्क में इजाफ़ा कर दिया जाता है। आप जानते हैं कि बनी इसराइल का एक आदमी जो बहुत ज़्यादा गरीब था, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास गया और उनसे कहने लगा कि अल्लाह को कहिए कि मेरे नसीब में जितना भी रिस्क है वो मुझे एक ही दफ़ा दे दे। तो अल्लाह करीम ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दरख्वास्त पर कहा कि उससे कहो कि वो फ़लाँ फ़लाँ जो मैदान है उसको खाली करे, कि मैं उसकी पूरी ज़िंदगी का रिस्क वहीं पर नाजिल करूँगा। अब पूरी ज़िंदगी का रिस्क वहाँ पर जब नाजिल हुआ, उसने थोड़ा सा खाया, अब इंसान कितना खा लेता है, थोड़ा सा खाया, उसका पेट भर गया, तो उसने बाकी लोगों से जो है उनको बुला बुला कर उनसे कहा कि आप भी अपना पेट भरिए और ले जाइए जितना आपका दिल करता है।
اب جب اگلا دن ہوا، اگلے دن اس سے بھی بڑا ڈھیر لگا ہوا تھا۔ تو اب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے اس نے کہا کہ آپ نے تو کہا تھا کہ میرے نصیب میں پوری زندگی میں یہی رزق لکھا ہے، اگلے دن اس سے بھی بڑا ڈھیر لگا ہوا ہے۔ تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس نے جو اپنے نصیب میں سے اپنے نصیب کا جو لوگوں کو کھلایا تو ان کے نصیبوں کی برکت سے اللہ نے اس کو اور زیادہ عطا کر دیا۔ یعنی کہ بعض اوقات ایسا نہیں ہے کہ جو اللہ نے مقرر کر دیا وہی ہے، بعض اوقات آپ کے اعمال کی وجہ سے آپ کا جو رزق ہے وہ بڑھا بھی دیا جاتا ہے، بعض اوقات ہوتا ہے نصیب میں لیکن گھٹا دیا جاتا ہے۔ تو اچھے اعمال کا آپ کی زندگی پر بڑا ایفیکٹ ہوتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جب آپ پر اچھے حالات لانے والے ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کیا اشارہ کرتے ہیں جو ان قریب آپ کی زندگی کی تاریخ زندگی کو روشن کر دیتا ہے۔ وہ کون سا ایسا عمل ہے؟ سن لیجئے، اللہ تعالیٰ علیم ہے، آپ کی ہر چیز سے باخبر۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دیجئے کہ تم نے کبھی غور کیا ہے کہ اگر اللہ قیامت تک تم پر ہمیشہ کے لیے رات طاری کر دے، اور اللہ کے سوا وہ کون سا معبود ہے جو تم پر روشنی لا دے؟ اب اللہ کے حکم سے دن اور رات چل رہے ہیں، سورج طلوع ہوتا ہے، رات کو غروب ہوتا ہے، اگر اللہ نہ چاہے تو کون ہے جو آپ کو روشنی دے؟ آپ اندھیروں میں ہی رہ جائیں۔ جان رکھیے زمین پر چلنے والا اور کوئی جاندار بھی ایسا نہیں ہے جس کا رزق اور جوڑ اللہ نے اپنے ذمے نہ لے رکھا ہو۔ اللہ کے ذمے ہے، وہ اس کے مستقبل کے ٹھکانے کو بھی جانتا ہے اور عارضی ٹھکانے کو بھی اللہ کریم جانتا ہے۔ بے شک وہی ہے جو تمہاری نا امید ہو جانے کے بعد تم پر رحمت کی بارش برساتا ہے، اور اگر تم غور کرو تو اللہ بظاہر تمہیں اپنی کامیابی کے آثار نظر نہ آتے ہوں، لیکن اللہ کریم جو ہے وہ ہر منصوبہ کو، ہر چیز کو ایک تدبیر سے لگا رہے ہوتے ہیں۔ بے شک آپ کے سامنے وہ فیل ہو رہے ہوتے ہیں، آپ کو لگ رہا ہوتا ہے فیل ہو رہے ہیں، لیکن اب ایک کام اپنے منصوبے کے مطابق آپ کرتے ہیں اور ایک کام اللہ اپنے منصوبے کے مطابق کرتے ہیں، تو بے شک اللہ تعالیٰ کا منصوبہ جو ہے وہ کامیاب بھی ہے اور آپ کی مدد کے عین مطابق بھی ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے ہاتھوں سے بے شک وہ کام لے لیں جو آپ کے منصوبے کے خلاف ہوتا ہے، اور اس منصوبے کے عین مطابق اللہ کریم آپ کو وہ عطا فرما رہے ہوتے ہیں جو پراسرار طور پر اللہ کی مدد کے تحت ہو رہا ہوتا ہے، اور جس کا انجام بھی انشاءاللہ اچھا ہی ہوتا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں اچھا نہیں ہوا، لیکن اللہ کریم ہمارے لیے اچھا ہی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ خود قرآن کریم میں فرماتے ہیں، اللہ پاک کا ارشاد ہے، اسی طرح ہم نے یوسف کے لیے اس سرزمین پر قدم جمانے کی صورت نکالی اور اس معاملہ فہمی کی تعلیم دینے کا اس کو انتظام کر دیا۔ اللہ اپنا کام کر کے ہی رہتا ہے، فعال لما یرید، مگر لوگ نہیں جانتے۔ اگر تم ڈھونڈ رہے ہو کہ میری مدد ہو، اللہ مجھے وہ ظاہر کر دے جو میں جو ہے اللہ سے چاہ رہا ہوں یا مانگ رہا ہوں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ عالم اسباب میں وہ تمام تدبیریں آپ کے لیے مرتب کر رہے ہوتے ہیں۔ ان لوگوں کے لیے جو اللہ سے ڈرتے ہیں، اللہ کے قانون فطرت کے مطابق چلتے ہیں اور اللہ پر بھروسہ رکھتے ہیں، اپنی تدبیروں پر نہیں، بلکہ کچھ بھی کام کرتے ہیں تو ان کے دل میں یہ ہوتا ہے کہ یہ اللہ کے کرنے سے ہو رہا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ سے جب یہ امید رکھتے ہیں تو ان قریب خفیہ وسیلوں سے اللہ تعالیٰ آپ تک مدد پہنچا دیتے ہیں۔ ایسی مدد ہوتی ہے کہ آپ خود حیران ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس کا اشارہ قرآن کریم میں فرماتے ہیں، جب کوئی اللہ سے ڈرے اور اللہ اس کے لیے کشادگی پیدا فرما دیتے ہیں۔ بے شک اللہ اس سے ڈرنے والوں کے لیے بڑے اجر رکھتا ہے اللہ کریم۔ پھر اپنے سارے معاملات آپ اللہ کے سپرد کر کے اللہ سے مدد طلب کیجیے، اور ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، اور ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں سبحان اللہ ماشاء اللہ ضرور لکھا کریں، اور اپنی دعاؤں کو بھی ضرور لکھا کریں۔ بہت سے لوگ ہماری کمنٹ جو ہے وہ ریڈ کرتے ہیں، پڑھتے ہیں۔ جب آپ کی دعا کو پڑھیں گے، پتہ نہیں کون اللہ کا ولی ہو جو آپ کی دعا پر آمین کہہ دے اور اللہ کے ہاں وہ دعا مقبولیت کے درجے کو پہنچ جائے، تو اپنی دعاؤں کو بھی لکھ دیا کریں کمنٹ میں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے حامی و ناصر ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ پر مہربان ہوں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔